अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आप लोगों का दिन अच्छा गुजरा है। जो घर से काम करने के लिए निकले थे, अल्लाह ताला की ज़ात उन कामों में बरकत डाले और उम्मीद है कि वो आपके सारे काम हो गए हैं। अल्लाह ताला की ज़ात बाकी का दिन भी आपका खूबसूरत गुजारे, बल्कि इसी तरह आपकी पूरी ज़िंदगी, आपकी तमाम ख्वाहिशें पूरी हों और अल्लाह ताला की ज़ात आपसे आपकी जो ख्वाहिशें हैं, जो तमन्नाएँ हैं, वो पूरी करें। हमारी दुआ है। इन दुआओं के साथ हमारी एक गुज़ारिश भी है कि आप हमारा जो चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर दें, यूट्यूब का, और फेसबुक पे फॉलो करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जैसे ही प्रोग्राम अपलोड हो आप लोगों तक पहुंच जाए। लाइक जरूर करें, आपके कमेंट्स को देखकर आप हम हमेशा इससे लर्न करते हैं, तो प्लीज कमेंट जरूर। जी, चलते हैं वीडियो की तरफ। इमरान खान के खिलाफ एक बहुत बड़ा केस अंजाम की तरफ पहुंच रहा है। इमरान खान ने बड़ी कोशिश की इस केस को ताखीर का शिकार किया जाए, इसमें खलल डाला जाए। केस इतनी ही तेजी से चल रहा है क्योंकि सबको समझ आ चुकी है कि इमरान खान इस केस में गिल्टी है और सजा से बचना चाहता है। सजा से बचने की खातिर जजों को धमकियां देता है, हमले कराता है, गालियां निकलवाता है। कल भी इमरान खान ने यही किया, लेकिन जज साहब डरे नहीं, बल्कि उन्होंने फैसला सुनाने का हुक्म किया। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जज साहब ने इमरान खान की जो गिदड़ भमकियां हैं या इमरान खान का जो स्टाइल है कि मतलब 20,000 बंदे बाहर निकालो और वो डैश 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 जैसे वो कहा करता था, वो आज भी ताकत के उसी फार्मूले पर है कि मेरे साथ अगर 150,000 बंदा है तो मैं किसी की भी मां बहन एक कर सकता हूं। यही इमरान खान का नजरिया है, इसी को इमरान खान लेकर चलता है, लेकिन ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो इमरान खान साहब जो है उसमें जिससे उनका वाह पड़ा है ना, वो भी किसी शेर का बच्चा है। वो कह रहा ठीक है, आ जाए फिर सरकार, अगर आपने ऐसे फैसले लेने तो करवा लें। इससे पहले जो हमारे सियासतदान होते थे ना, या लीडरान होते थे, मतलब नवाज साहब ने कभी किसी जज की अदालत में जाके ऐसी हरकत नहीं की। उन्होंने कहा जी ठीक है, आप सुनाए फैसला, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, खुदा को हाजिर नवाज, खुदा की जानब मैं देख रहा हूँ कि जो करेगा मेरा रब करेगा, आपने जो करना है कर ले। लेकिन इमरान खान कहता है कि रब कौन, मैं खुद फैसला करूंगा, अभी कर लूंगा, तुम्हारी ऐसी की तैसी। इसी को लेकर चल रहे हैं इमरान खान साहब। आज तोशाखाना केस में इलेक्शन कमीशन के दोनों गवाहों पर जरा मुकम्मल हो चुकी है। इमरान खान के वकील ने एक और गवाह पर जरा मुकम्मल करने के बाद दूसरे पर जरा के लिए कल का वक्त मांग लिया, लेकिन जज साहब ने कहा आज ही दलाइल दें आप अपने। मजबूरन इमरान खान के वकील को आज ही दोनों गवाहों पर जाहिर है उनसे जरा करने की मुकम्मल करनी पड़ी। इससे पहले कि इमरान खान ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी गवाहों पर स्टे ऑर्डर लेने की कोशिश की, लेकिन नाकामी हुई। भाई क्या प्रॉब्लम क्या है यार, आप कभी गवाही, आप कभी वहां पे आपके गवाह नहीं है, कभी वहां पे स्टे ऑर्डर लेते हैं, दें दलाइल, खत्म करें। आप सच्चे हैं, डर किस बात का है आपको, आपने कुछ जुर्म नहीं किया, प्रॉब्लम किस बात का है आपको, दें और जान छुड़ाएं। कल जज हमायूं दिलावर ने इमरान खान को जाती हैसियत में तलब कर लिया है। अदालत ने इमरान खान को ज़ाब्ता फौजदारी की दफा 342 का बयान कलबंद करने के लिए कल दिन 12 बजे तलब कर लिया। 342 के तहत जज साहब कुछ बराह रास्त सवालों के बराह रास्त जवाब इमरान खान से लेंगे, यानी इमरान खान साहब से पूछ कर जज साहब खुद करेंगे। इसके बाद मुमकिन है अगर और कोई तहीरी हरबा आड़े आया ना आया तो फैसला महफूज हो जाएगा। अच्छा जी, जज साहब जो है इमरान खान से पूछे जी आप पर ये इल्जाम है जी, आपके वकील तो कह रहे हैं कि आपका कोई लेना देना नहीं है इससे, लेकिन क्या आप हमें बताएंगे कि इस जुर्म आप पर, जिस पर आप केस चल रहा है, इस पे आप पर है में क्या। और फिर वहां पर इमरान खान साहब जज साहब को समझाने की कोशिश करेंगे, जज साहब को बताएंगे जज साहब मैं आपसे बेहतर कानून को जानता हूं और जजों से बेहतर मैं फैसले कर सकता हूं और वकीलों से बेहतर मैं दलाल दे सकता हूं। मगरब को मुझसे ज्यादा अच्छा क्यों नहीं जाता, मशरक की तरफ मेरा नाम ले, लोग कहेंगे इमरान खान बल्ले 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 बल्ले, इस किस्म की कल इमरान खान चीजें करेंगी। लेकिन मेरा ख्याल है कि जज के सामने इमरान खान की ये गिदड़ भक्तियां चलने वाली नहीं है। तो देखते हैं कल क्या होता है, लेकिन फिलहाल इमरान खान साहब जो है वो शिकंजे में पूरी तरह फंस चुके हैं। इधर इमरान खान चीफ इलेक्शन कमिश्नर को धमकियां लगाने के केस में इलेक्शन कमीशन में भी पेश हुआ है। इमरान खान की बहुत अकड़ थी, सरेआम हर किसी को धमकियां लगाता था। जिस इलेक्शन कमीशन को धमकियां लगाता था आज इसी के सामने भीगी बिल्ली बनकर पेश हुआ है। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए 2 अगस्त को दोबारा तलब किया। अब 2 अगस्त को फर्द जुर्म आयद हो गई है। 2 ही हल होंगे, या इमरान खान की माफी या फिर सजा। माफी मांगने की सूरत में इमरान खान की सजा का दारोमदार इलेक्शन कमीशन के दरगुजर पर है। अगर वो दरगुजर कर जाते हैं तो सजा नहीं सुनाएंगे, वरना ना अहली और 6 माह की कैद सुना सकते हैं। इमरान खान के खिलाफ ये केस भी फवाद चौधरी की गवाही से मजबूत हुआ। चंद दिन पहले इसी केस में फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन में पेश होकर कहा था, इसने जो कुछ कहा उसे कहा गया था वो इमरान खान के कहने पर हुआ, पार्टी के चेयरमैन के कहने पर हुआ,
چیف الیکشن کمشنر نے کہا اگر عمران خان صاحب آپ سے یہ کہیں کسی کا قتل کر دے تو کیا آپ کریں گے؟ خیر انہوں نے کہا میں جی نہیں کروں گا, میں معافی چاہتا ہوں, لکھ کر بھی دے دوں گا, میرے نکے نکے بال کڑی میرے بغیر سوندی نہیں, بڈی نو میرے تو بغیر سا نہیں آتا, وہ میک اپ کی کٹ خراب ہو جائے گی, ڈیٹا تھوڑیاں رہ گئی, جب میں جیل چ بند گا تو میک اپ کتنے واسطے کرے گی, اس واسطے مینوں جج صاحب معاف کر دیو. یہ فواد چودھری صاحب نے کہا تھا. خیر آج عمران خان سے پوچھا گیا کہ فواد چودھری نے سب کچھ آپ پر ڈال دیا. عمران خان نے کہا فواد چودھری کون ہے, میں نے اس سے کبھی کچھ کہنے کو نہیں کہا, اور مجھے یہ نہیں پتا کہ فواد نے کیا کہا ہے, اس لیے مجھے اس کا مطلب چودھری صاحب جو ہے وہ عمران خان پر ڈال گئے, اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ کون چودھری, کہڑا فواد چودھری, کہڑی گل نے کیتی ہے, ثبوت ہے فواد چودھری کوئی؟ میں نے کب کہا فواد چودھری سے؟ فواد چودھری نے جو کہا ہے وہ میڈیا میں نمبر بنانے کے لیے, اپنے آپ کو اوپر رکھنے کے لیے, باقی وزیروں سے دوڑ میں گالیاں نکالنے سے اگلی لائن پہ صف میں کھڑا ہونے کے لیے کرتا تھا. میں نے اسے کچھ نہیں کہا, یا میرا اسے کچھ لینا دینا نہیں ہے. فواد چودھری جانے اور آپ جانے, میرا نہ تعلق نہ واسطہ, فواد چودھری جائے جہنم میں. یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے, اور یہی باتیں کل فواد چودھری صاحب کہہ کے گئے تھے. عمران خان سائفر تحقیقات کیس میں ایف آئی میں پیش ہوا, 2 گھنٹے کی طویل انکوائری ہوئی. آج عمران خان نے بہت کوشش کی تھی کہ پیش نہ ہونا پڑے, اسی مقصد کے لیے آج صبح اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا, لیکن ریلیف نہ ملا. مجبوراً آج عمران خان کو ایف آئی کے سامنے پیش ہونا پڑا. 2 گھنٹے سخت تفتیش کی گئی. اسد عمر, شاہ محمود قریشی, اعظم خان کے بیانات کی روشنی میں عمران خان سے سخت سوالات ہوئے. واضح کر دوں, اسد عمر قریشی بھی عمران خان کو پھنسا چکے ہیں. اعظم خان وعدہ معاف گواہ بن چکا ہے. آج کی انکوائری کے بعد عمران خان کے خلاف مزید ایکشن ہوں گے, مقدمہ بھی درج ہوگا. اگر ایف آئی اے سے سوالات کے جواب سے مطمئن نہ ہوئے تو دوبارہ بھی بلا سکتے ہیں. کہ عمران خان جو ہے نا اب وہ بشرا بی بی کو سمجھایا کرے گا کہ وہ نہیں کچھ نہیں پوچھیا, وہ تو میرے فین سن جا میں نے بلایا, تو پریشان نہ ہو, تو گھر رہ, تینوں بلان گے تو میں گل کر لاں گا. اب عمران خان جا کے بشرا بی بی کو یہ تسلیاں دیں گے, کیونکہ عمران خان کو پتا ہے کہ اب یہی کچھ رہ گیا. دیکھیں آپ ساری عمر لوگوں کے لیے گھڑے کھوتے رہے, اور آج وہ گھڑے آپ کے سامنے آ گئے. آپ کو ابھی تو رائٹ بڑھتی جا رہی ہے. اگر اسی جگہ کہتے ہیں نا سننے والے کہ عمران خان ہوتا نا تو اب تک ٹھوک میں جا چکا ہوتا. یہ تو شرافت ہے میرے خیال میں اسٹیبلشمنٹ سے لے کے حکومت کی, کہ عمران خان سر عام گھوم رہا ہے. اگر یہی عمران خان اقتدار میں ہوتا اور اپوزیشن عمران خان کی جگہ پہ ہوتی تو اب تک 2-3 ٹنگ دینے تھے. عمران خان نے کہا تھا ٹنگو ویکھی جائے گی, گل ہی کون نے کرپشن کی تھی, ملک لوٹے ہیں, اور لوگوں نے کہنا تھا خان صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, ٹنگ دیو, کسی نے کوئی افسوس نہیں سنا. لیکن اب وہ سب کچھ عمران خان کے سامنے آ رہا ہے. ایک طرف جیلی اپوزیشن پر جیلی کیس بنانے والا, پھانسی پر لٹکانے کے کیس بنانے والا عمران خان روزانہ پیشیوں پر دھکے کھا رہا ہے. دوسری طرف وہی اپوزیشن سرخرو ہو رہی ہے. عمران خان نے رانا ثناء اللہ پر ایک دہشت گردی کا مقدمہ درج کرایا تھا, جس میں الزام لگایا تھا کہ رانا صاحب نے سرکاری افسران کو مارنے کی دھمکی دی ہے. دباؤ میں درج کرائے گئے مقدمات کو آج مدی نے گجرانوالہ کے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں واپس لے لیا ہے. رانا صاحب آج اس مقدمے میں باعزت بری ہو چکے ہیں. رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ ہوتے ہوئے بھی اس کیس میں خود پیش ہوئے اور اپنے عہدے کا کوئی ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا. دوستو یہ ہے وہ چیز, جب آپ بے گناہ ہو, آپ کو اپنی بے گناہی کا پتہ ہو, تو پھر ڈر کس بات کا, وہ بغیر پروٹوکول کے جائیں, کیا فرق پڑتا ہے. لیکن میں ایک بات بتاؤں, اس چیز کو ذرا جوڑیں نواز شریف صاحب سے. نواز شریف صاحب کے بارے میں جب ہم نے شیخ رشید سے یہ سوال کیا کہ حضور والا آپ کے نیچے اتنی ایجنسیاں تھی, میاں صاحب کے نیچے اتنی ایجنسیاں, ملک کے وزیر اعظم, کیا ان کو نہیں پتا لگ رہا تھا ان کے خلاف سازش ہو رہی ہے؟ کیا ان کو نہیں پتا لگ رہا تھا کہ عدالتیں ان کے خلاف سازش کر رہی ہیں؟ تو پرویز رشید صاحب کا بڑا تاریخی جواب تھا. میاں صاحب نے کہا تھا جو کرنا ہے کر لیں, جب میں نے کچھ جرم ہی نہیں کیا, جب میں بے گناہ ہوں, جب میں بے قصور ہوں, میرے سے کسی قسم کا جرم سرزد ہی نہیں ہوا, تو مجھے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے. میں جاؤں گا, میں بھگتوں گا, ایک ایک پیچھے بھگتوں گا. کہنے والے کہتے ہیں کہ میاں صاحب کہتے میں نہیں آتا. جی کیوں نہ ہے جی, اس لیے آئے تھے کہ مجھے پتا تھا کہ میرے خلاف کچھ نہیں ہے. اسی کو فالو کرتے ہوئے ان کے جو نواز شریف صاحب کے جو فالوور ہیں, رانا ثناء اللہ سے لے کے دوسرے سارے, میں کہا جی کرو جو کرنا جی, اب بیٹھے ہیں تواڈے کول, ساڈے تے کوئی جرم ہے تے ثابت کرو. کوئی جرم ثابت نہیں ہوا. عمران خان صاحب خود عدالتوں سے بھاگ رہے ہیں, اور ان کے پچھلے جو لیڈران ہیں, جو ان کے فالوور ہیں, یا جو ان کے پارٹی کے لیڈران ہیں, سو کالڈ ایم این اے, ایم پی اے, وزیر ہیں, وہ بھی بھاگ رہے ہیں. لیڈر بھاگ رہے ہیں, اس کے فالوور بھاگ رہے ہیں. نواز شریف ڈٹ کے کھڑا ہو گیا, اس کا ہر ایم این اے, ہر ایم پی اے, ہر ورکر تک کھڑا ہو گیا, کر لو جو کرنا, تاکہ کوئی ثبوت ہے کہ کاٹ کے لے آؤ. یہ ہوتا ہے دوستو. آج رانا ثناء اللہ صاحب اسی لیے باعزت طور پہ بری ہوئی ہے. میاں نواز شریف کے حق میں گواہیوں کا سلسلہ جاری ہے. 2 نمبر سزاؤں کا بانڈا پھوٹ رہا ہے. اس وقت کے غلیظ کردار بے نقاب ہو رہے ہیں, ان کا منہ کالا ہو رہا ہے. آج جماعت اسلامی نے سپریم کورٹ میں پاناما کیس تحریری جواب میں نیا کٹا کھول دیا.
जमात इस्लाम ने जवाब दिया है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि पनामा स्कैंडल में तमाम लोगों की तहकीकात में सालों लग जाएंगे, इसलिए सिर्फ नवाज शरीफ का मुकदमा चलाया जाएगा। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के कहने पर नवाज शरीफ के खिलाफ दरखास्त दायर की। आपको याद होगा ना, पनामा केस में सिराजुल हक भी पेश थे, मोहरा बने। साकिब नसार जैसे गलीज किरदारों ने सिराजुल हक को मोहरा बनाया, डिक्टेट किया, आप सिर्फ नवाज शरीफ के खिलाफ दरखास्त करें। यूं जमात इस्लामी मान गई। तो जमात इस्लामी का ये रोल जो है ना, ये कभी कोई नहीं भूल सकता। शायद यही वजह है कि वो कभी आगे नहीं आ सकी, क्योंकि जब मैं जमात इस्लामी के लोगों से बड़े हाथ बांध के माफी के हिसाब से, अक्सर प्राइवेट दोस्तों में महल बड़े यार बड़े मुनाफिक ने, मैं ये बात नहीं कह रहा, कानों को हाथ लगा के माफी मांग के कह रहा हूं कि मुझे जमात वालों से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये जो मुनाफिकत की इनके बारे में बात की जाती है ना, वो यहां पर भी सामने आ गई। भाई अगर आप केस लेके गए तो सबके खिलाफ लेके जाएं। सुप्रीम कोर्ट अब कौन होती है आपको कहने वाली नहीं कि खाली नवाज से लेके और बाकी छाड़ दो। अब यहां से अंदाजा लगा ले, इससे बड़ी और गवाही क्या मिलेगी कि नवाज शरीफ बेगुनाह है। दोस्तों, नवाज शरीफ की बेगुनाही के साथ ही आप लोगों से कमेंट्स की दरखास्त है, लाइक और जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। और अगर आपको लगता है कि जमात इस्लामी के आज इसके बाद मियां साहब हमेशा के लिए हर अदालत से बरी होते होते आज जमात इस्लामी की अदालत से भी बरी हो गए, जमात इस्लामी के जमात की तरफ से जो ड्रामा किया गया था इससे भी बरी हो गए, और क्या मियां नवाज शरीफ साहब के हक में ये और स्ट्रॉन्ग केस करेगी कि मियां साहब बेगुनाह है, इसके बारे में कमेंट्स करें, अपनी कीमती राय को जरूर बताइएगा। इंशाल्लाह ताला आप लोगों से अगले वीडियो में मुलाकात होगी। इजाजत दें, खुदा हाफिज।